अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मरसूं मरसूं सिंध न डेसूं, तालपुर फ़ौज के सिपा सालार होश शेदी का ये नारा आज भी सिंध की धरती के बच्चे बच्चे की ज़बान पर है। दोस्तों, ये 17 फरवरी 1843 का दिन था जब मियानी के मैदान में एक खूनरेज़ तारीख रकम हुई। अंग्रेज़ों के लिए सिंध का ज़रखेज़ इलाका और इसके वसाइल सोने का अंडा देने वाली मुर्गी से कम ना थे, जिसे वो हर कीमत पर हासिल करना चाहते थे। इसके अलावा सिंध का जोग्राफिया उन्हें कंधार का ज़मीनी रास्ता भी फराहम कर सकता था और वो दरियाए सिंध के ज़रिए भारी साजो सामान और असले की तरसील का काम इंतहाई आसानी से कर सकते थे। यही वजूहात थीं कि सिंध पर कब्ज़ा उनकी मजबूरी और ज़रूरत था। अंग्रेज़ फ़ौज और तालपुरों की इस जंग में मारे जाने वाले बरतानवी सिपाहियों की यादगार तो अब भी इस जंगल में एक मीनार की सूरत मौजूद है, जिसमें यहाँ हलाक होने वालों के नाम कुनिंदा है। मगर सिंध के जिन हज़ारों सपूतों ने इस मैदान में अपनी जानें दीं, इनके लिए किसी मिट्टी या ईंट से बनी यादगार की ज़रूरत महसूस नहीं की गई। तारीख़ी हवालों को देखा जाए तो पता चलता है कि सुबह 8:30 बजे का वक्त था जब मियानी के मैदान में अंग्रेज़ और हैदराबाद के हुक्मरान तालपुरों की फ़ौजें एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल खड़ी थीं। तालपुरों की फ़ौज 10,000 अफराद पर मुश्तमिल थी, जबकि दूसरी जानिब अंग्रेज़ फ़ौज भी हज़ारों में थी। अददी लिहाज से मुकाबला बराबर था और तालपुरों की फ़ौज अपनी धरती की हिफाजत के लिए सरबकफ थी। ताहम ये कोई तरबियत याफ्ता फ़ौज नहीं थी, बल्कि इसमें आम लोग शामिल थे। दूसरी जानिब अंग्रेज़ फ़ौजी तरबियत याफ्ता और पेशावर फ़ौजी थे। उस रोज़ मियानी का यह मैदान हज़ारों सवारों के घोड़ों की हिंदनाट और तलवारों की घंतराई से गूंजता रहा। तालपुरों की फ़ौज ने अपनी धरती की खातिर जान की बाजी लगा डाली, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा और दूसरी जानिब से चलने वाले आतिशी असले और गोला बारूद ने फैसला कर दिया। सुबह शुरू होने वाली इस लड़ाई का फैसला सिर्फ चंद घंटे बाद हो गया था। तालपुरों को शिकस्त देने वाले मशहूर बरतानवी जनरल चार्ल्स नेपर ने अपने ख़त में अपने फतह को कुछ यूँ बयान किया। वो हज़ारों में थे, हमसे ज़्यादा लग रहे थे, मगर इसलिए हार गए कि उनके पास तलवारें और हमारे पास बारूद था, और इसी बारूद ने हमारे हक़ में फ़तह लिख दी थी। प्रोफेसर और मारूफ मुहक्किक नूर अहमद झंजी बताते हैं कि इस जंग का तबल तो उसी रोज़ बज गया था जब मीरों के दरबार में अंग्रेज़ों की जानिब से पेश किए जाने वाले मुआहदे के कागजात फाड़ दिए गए थे और फिर अंग्रेज़ों की रेजिडेंसी पर हमला गोया ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ। इस जंग की शुरुआत दरअसल 1 महीना पहले हो चुकी थी, जब मेजर जेम्स आउट्राम को तब्दील करके चार्ल्स नेपर को पूना से हैदराबाद बुलाया गया था। मेजर आउट्राम ताज बरतानिया का सिंध में पॉलिटिकल अफीसर था और ताकत से ज़्यादा सियासी मुज़ाकरात पर यकीन रखता था, जबकि चार्ल्स नेपर एक ताकतवर और सख्त गिर जंगजू था। अगरचे हाई कमान की जानिब से उसे अस्करी और सियासी दोनों तरह के इख्तियारात दिए गए थे, मगर वो सरतापा एक फ़ौजी ही था, मार धाड़ जिसकी फितरत में थी। वो सियासी अंदाज में मुज़ाकरात से ज़्यादा जंगो जदल पर यकीन रखता था। चार्ल्स नेपर अपने ओहदे का चार्ज लेने बम्बई से स्टीमर में सिंध की जानिब आ रहा था। यहाँ उस मुतनाज़ मुआहदे का ड्राफ्ट तैयार था जिसमें लिखा गया था कि सिंध के तमाम बड़े शहर कराची, हैदराबाद, सक्खर, रोड़ी और शिकारपुर वगैरह अंग्रेज़ों की अमलदारी में दे दिए जाएँ। इसके अलावा बिला रोक टोक दरियाए सिंध के दोनों जानिब की 200 मीटर की पट्टी भी हवाले कर दी जाए। चार्ल्स नेपर चाहता था कि उसके हैदराबाद पहुँचने से पहले इस मुआहदे पर दस्तखत कर दिए जाएँ। अगरचे इससे पहले भी सिंध के हुक्मरानों और अंग्रेज़ों के दरमियान 2 एक मुआहदे हुए थे। मसलन अगस्त 1809 में लॉर्ड नीटो ने तालपुरों से पहला मुआहदा किया था और इसके बाद 2 और मुआहदे भी हुए। तारीख़ बताती है कि हर मुआहदे में अगरचे तालपुरों से दोस्ताना ताल्लुकात पर जोर दिया गया था, लेकिन इस पर अमल दरामद कभी नहीं हुआ। इसलिए सिंध के लोग खुश नहीं थे। ख़ुसूसन बलोच कबाइल में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ गमो गुस्सा बढ़ रहा था। ये गुस्सा यहीं तक महदूद नहीं रहा, बल्कि दूसरे दिन अंग्रेज़ों की रेजिडेंसी लतीफ़ाबाद पर हमला भी कर दिया गया, जहाँ मेजर आउट्राम और मिलिट्री अमला मौजूद था। आउट्राम ने अपनी और साथियों की जान बचाने और हमलावरों को मुंतशिर करने की गर्ज से गोला दागने का हुक्म दिया ताकि उन्हें फ़रार होने का मौका मिल सके। आउट्राम और साथी स्टीमर में फ़रार हो गए। इस असना में चार्ल्स नेपर बाला पहुँच चुका था। अगरचे इस हमले में तालपुरों की रजामंदी शामिल नहीं थी,
مگر وہ جانتے تھے کہ اب ان کی بات پر انگریز ہرگز یقین نہیں کریں گے اور وہ ہر صورت جوابی کارروائی کریں گے۔ اس لیے وہ شہر کے بجائے انہیں شہر سے باہر میانی فارسٹ میں روکنا چاہتے تھے۔ شاید یہ خیال بھی ذہن میں ہوگا کہ یہ گھنا جنگل دشمن کے لیے مشکل اور مقامی افراد کے لیے آسان مقام ثابت ہوگا، کیونکہ وہ اس کے چپے چپے سے واقف تھے۔ چارلس کو بھی جب خبر ملی کہ ریزیڈنسی پر حملہ ہو گیا ہے تو اس نے فوج کو تیار کر دیا۔ 17 فروری صبح 8:30 بجے میانی کے میدان میں جنگ کا آغاز ہوا۔ یہ جنگ 4-5 گھنٹے چلی اور نماز جمعہ تک تالپوروں نے اپنی شکست تسلیم کر لی اور واپس پلٹ گئے۔ مشہور مصنف ایڈورڈ رائس کی تحریر چارلس نیپر اور سندھ کی فتح کے مطابق جنرل نیپر کے 20 افیسر اور 250 سپاہی مارے گئے تھے، جبکہ 6000 سندھی اس جنگ میں شہید ہوئے۔ انگریزوں کی جانب سے مرنے والوں کے نام ایک مینار پر یادگار کی صورت کنندہ ہیں۔ میانی کی جنگ کے اختتام پر تالپور سردار میر نصیر محمد خان واپس پکا قلعہ حیدرآباد پہنچ گئے، لیکن انہیں اب یقین ہو چلا تھا کہ اب انگریزوں کو قلعے تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ لہٰذا انہوں نے آخری کوشش کے طور پر اپنے منشی کو مٹھائی اور صلح کا پیغام دے کر بھیجا اور ملاقات کی خواہش بھی ظاہر کی۔ چارلس نیپر نے رضامندی کا اظہار کیا تو میر نصیر اور ان کے بھتیجے وہاں پہنچ گئے۔ خیر سگالی اور صلح کے لیے انہوں نے اپنی تلواریں نکال کر چارلس نیپر کے آگے رکھ دیں۔ پروفیسر نور احمد جھنجی کہتے ہیں کہ چارلس نیپر ان سے بہت عزت سے ملا، تلواریں اٹھا کر دوبارہ بندھوائیں اور کہا ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، مگر آپ کے حوالے سے جو بھی فیصلہ ہوگا وہ گورنر بمبئی کریں گے، میں ان کو ماجرا لکھ دیتا ہوں۔ انگریزوں نے تالپوروں کو قید کر لیا، اب ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی، لہٰذا انگریزوں نے اسی دن قلعے پر حملہ کر دیا، بدترین لوٹ مار کی اور ہر قیمتی شے پر قبضہ کر لیا۔ 17 فروری کا یہ دن سندھ کی تاریخ کا ایک ایسا سیاہ دن ٹھہرا جس کا آغاز جنگ اور اختتام قید و بند کی صحبت پر ہوا، اور ہزاروں بے گناہوں کے خون سے میانی کی مٹی لہو رنگ ہو گئی۔ دوسرے دن اسیروں کو گورنر کے حکم پر بمبئی روانہ کر دیا گیا۔ 24 مارچ کو ایک اور مختصر معرکہ میرپور خاص کے سردار میر شیر محمد اور انگریزوں کے مابین ہوا، جسے دو آبے یا دبی کی جنگ کہا جاتا ہے۔ اسی جنگ میں ہوش محمد شیدی نے اپنا مشہور نعرہ لگایا تھا۔ ہوش محمد جنہیں ہوشو کہا جاتا تھا ان کا تعلق شیدی قوم سے تھا۔ یہ قوم کئی صدیوں سے سندھ میں آباد ہے۔ اس وقت بھی حیدرآباد کے قریب ایک شیدی گاؤں ہے جہاں پر ہوشو کے خاندان کے لوگ بستے ہیں جو سندھ کے لیے جان دینے پر ہر وقت تیار رہتی ہیں۔ ہوش محمد شیدی نے اس جنگ میں وہ داد شجاعت دکھائی کہ انگریز کو بھی یہ کہنے پر مجبور کر دیا کہ لگتا ہے نیپولین کی فوج کا کوئی سپاہی ہمارے خلاف لڑ رہا ہے۔ جنرل چارلس نیپر اپنی کتاب سندھ کے فاتحہ میں لکھتے ہیں کہ جب حیدرآباد کی جنگ ہو رہی تھی تو میں نے دیکھا کہ ایک شخص جو بے جگری سے لڑ رہا تھا وہ ایسے لگتا تھا کہ بنا ہی جنگ کے لیے ہے۔ اس کی جنگ کا انداز دیکھ کر لگتا تھا کہ جیسے نیپولین کی فوج کا تربیت یافتہ سپاہی لڑ رہا ہے۔ چارلس ولیم نیپر لکھتے ہیں کہ یہ وہ بندہ ہے جس کو میانی کی جنگ، دوبے کی جنگ اور حیدرآباد کی جنگ میں دیکھا گیا۔ حیدرآباد کی جنگ کے حوالے سے بتاتے ہوئے ڈاکٹر لاشاری نے لکھا کہ یہ مشہور واقعہ ہے کہ جب یہ جنگ ہونے والی تھی تو اس سے قبل گاؤں کے قریب موجود بارود میں آگ لگ گئی تھی۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس آگ کے پیچھے کوئی سازش تھی، کیونکہ جنگ کے لیے بارود کا ہونا ضروری ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ چونکہ جنگ کا باضابطہ اعلان نہیں ہوا تھا لیکن دشمن کے عزائم کافی خطرناک تھے، لہٰذا ہوش محمد اور ان کے دیگر ساتھی ہمت اور دانشمندی سے ڈٹ گئے۔ ان کے بقول نہ صرف ہوش محمد شیدی مر ویسوں سندھ نہ ڈیسوں کا نعرہ لگاتے رہے، بلکہ ولیم نیپر لکھتے ہیں کہ وہ لوگوں کو اکٹھا کر کے جنگ کی طرف لاتے رہے۔ حیدرآباد اور سندھ میں مقیم شیدی برادری نہ صرف ہر سال ہوش محمد شیدی کا جنم دن اور برسی کا دن مناتی ہے، بلکہ وہ ان کے مزار کی تعمیر اور مرمت کا کام بھی اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں۔ گو کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہوش محمد شیدی کے نعرے کو سیاسی طور پر استعمال کرتی ہے، لیکن شیدی برادری کے سرکردہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم برسی اور جنم دن خود مناتے ہیں، سرکاری طور پر اس کی کبھی کوئی تقریب نہیں ہوئی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔
میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔